अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज आपको बतलाना चाहता हूँ फ़जीलत मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला के मतलब कि आपकी क्या फ़जीलत थी। माविया बिन अबू सफ़ियान रज़ी अल्लाह की क्या फ़जीलत थी। हज़रत मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्तेदार था, आपका साला था और मोमनों का मामू था, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि नबी की बीवियां जो हैं वो मोमनों की माएँ हैं। ये मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत उम्मे हबीबा का सका भाई था, इस लिहाज से मोमनों का मामू लगा। और इसी तरह सबसे बड़ी फजीलत ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला के हक में दवा की थी। मुस्नद अहमद और तिरमिज़ी के अंदर सही सनद से ये रवायत है। अब्दुर्रहमान बिन अबू अमेरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला के हक में दवा की, अल्लाहुम्मा अजअलहु हादियन महदियन वहदी बिही। ए अल्लाह, माविया को हदायत देने वाला, हदायत याफ्ता बना दे, लोगों को इसके ज़रिए हदायत नसीब फरमा। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीर माविया रज़ी अल्लाह तआला के हक में ये दुआ की थी। मेरे भाइयों, ऐसी दुआएं बहुत ही सहाबा में चंद सहाबी थे जो उंगलियों पर गिने जा सकते हैं जिनके मुतल्लक अल्लाह के रसूल ने ऐसी दुआएं की। तो मेरे भाइयों, ये बहुत बड़ी फजीलत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला के हक में ये दवा की। ये सही सनद से मरवी है, बहुत सारों ने सही कहा, बाद ने हसन दर्जे की रवायत कहा। तो मेरे भाई, इसी तरह तिरमिज़ी के अंदर दूसरी रवायत है, हजरत अबू अदरीस खुलानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिलाफत के अंदर उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो हमस के गवर्नर थे, शाम के गवर्नर थे, तो उसको किसी कमी कोताही की वजह से उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला ने वहां से उसे माजूल कर दिया। उसकी जगह मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला को मुकर्रर किया। तो किसी ने कहा उमैर बिन साद के सामने कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला ने ये क्या किया कि तुम्हें मजूल कर दिया है और मीर माविया को मुकर्रर कर दिया है। तो उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह ताला ने जिनको मजूल किया था, उसने उस बंदे की ये बात सुनी और फरमाया, मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला के बारे में भलाई से बात करो, अच्छाई से बात करो, क्योंकि वो मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला वो है जिसके हक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की थी, अल्लाहुम्मा महदी बिही, अल्लाह लोगों को माविया के जरिए हदायत नसीब फरमा। हालांकि उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह को मजूल किया था, उन्हें तो मीर माविया रज़ी अल्लाह गुस्सा आना चाहिए था कि मेरी जगह उसने ले ली है, मेरे ओहदे पे वो आ गया है। लेकिन जिसकी फजीलत होती है वो सहाबा इस तरह के नहीं थे, उनके अंदर ऐसा ईमान था कि अल्लाह पाक ने फरमाया ईमान उस तरह लेके जिस तरह मेरे नबी के सहाबा ईमान लेके आए हैं। तो मेरे भाइयों, ये सबसे बड़ी फजीलत है। एक तो वो सहाबी रसूल हैं और सहाबी रसूल की फजीलत इतनी है कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, इब्न माजा में रवायत है कि अगर जिस सहाबी ने अल्लाह के रसूल के साथी ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक घड़ी गुजारी है, एक घड़ी ठहरा है, वो तुम्हारी सारी जिंदगी से बेहतर है। इतनी फजीलत है। और मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला ने 2 साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजारे हैं और रिश्तेदारी की वजह से, साला होने की वजह से आते जाते भी वैसे भी आते जाते रहे हैं।
تو میرے بھائیوں، حضرت میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے حق میں اللہ کے رسول نے دعا کی اور پھر وہ دعا قبول ہوئی، جس طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ کے حق میں دعا کی کہ اللہ اس کے مال میں، اس کی عمر میں برکت عطا فرما۔ پھر انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کی زندگی میں 120 اس کے پوتے دوتے بیٹے فوت ہوئے 120 فوت، ابھی زندہ تھے انس بن مالک۔ جب حسین کو شہید کر کے گردن اتاری گئی اور وہ عبید اللہ ابن زیاد کے پاس لے کے گئے تو اس وقت انس بن مالک اس کے اوپر کھڑے تھے جہاں گردن کاٹ کے ٹیبل پہ رکھی گئی سی۔ وہ انس بن مالک سے بخاری میں آتا ہے، اتنی لمبی عمر پائی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے، اور پھر اللہ پاک نے اس کے مال میں بھی برکت عطا فرمائی کہ لوگوں کے جو باغ تھا اس کو ایک بار پھل لگتا، انس بن مالک کے باغ کو 2 بار پھل لگتا تھا۔ تو ایسی برکات اللہ کے رسول کی دعا کی وجہ سے ہوئی۔ تو میر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں اللہ کے رسول نے دعا کی تو میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ پاک نے 40 سال خلاف حکومت دی، 20 سال شام کے حاکم رہے اور 20 سال پورے مسلمانوں کے میر المومن خلیفہ رہے، یعنی 40 سال حکومت کی۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا نتیجہ تھا۔ اور ویسے بھی میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا دادکا جو تھا یعنی ابو سفیان اور اس کا باپ، یہ مکہ کے بڑے سردار تھے، اور اسی طرح نانکے جو تھے یہ عتبہ بن ربی، یہ نانا تھا، یہ بھی مکہ کا بہت بڑا سردار تھا۔ تو میرے بھائیوں، یہ جو آپ نے میر معاویہ رضی اللہ عنہ کو امیرانہ سے ان کی ذرا گزاری ہے، تو یہ اس کی وجہ یہ تھی کہ باپ دادا سے دادکے اور نانے دونوں ہی بہت زیادہ امیر تھے، تو جن کے پاس پیسہ زیادہ آتا ہے ظاہر اس نے اس کا استعمال بھی اسی طرح کرنا ہوتا ہے۔ آج ہمارے ملک کے اندر آپ دیکھ لیں، جو 10-20 کروڑ کا مالک ہے تو کیا وہ ایک کمرہ بنا کے، ایک واش روم بنا کے اس جھونپڑی میں رہے گا؟ نہیں رہے گا۔ وہ گدھے پر سواری نہیں کرے گا، وہ آج وہ کار لے گا، وہ جہاز کا سواری لے گا، کیونکہ ایک روایت میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس کے پاس مال ہے اس پر ظاہر ہونا چاہیے، اس کا اثر ظاہر ہونا چاہیے، یہ نہ وہ ملنگ بنا پھرے، وہ فقیر بنا پھرے کہ اللہ نے اتنی بڑی نعمت دی ہے۔ یہ مال بھی ایک نعمت ہے لیکن اس کا استعمال اچھا کرنا چاہیے۔ تو اس کا استعمال اچھا کیا کہ مسلمانوں میں اسلامی حکومت میں سب سے پہلے بحری جہاز جس نے بنایا میر معاویہ رضی اللہ بنایا حضرت عثمان رضی کی خلافت میں۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرابی تھا، شیر کی کھال پہنتا تھا، جناب وہ ظلم کرتا تھا۔ یہ میرے بھائیوں ایسی بات کوئی نہیں ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب عمیر بن سعد کو معزول کیا تو میر معاویہ کو مقرر کیا، تو میر معاویہ رضی کی ریپوٹیشن پہلے ٹھیک تھی تو عمر بن خطاب نے اس کو سلیکٹ کیا۔ اور دوسری بات، پھر 4 سال عمر بن خطاب کی خلافت میں میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاکم رہے شام کے، اور عثمان غنی رضی کی ساری خلافت میں مدت خلافت میں 12 سال تک بنتے ہیں، تو بالکل صحیح زندگی گزاری۔ اگر ایسی ویسی کوئی خرابی ہوتی شراب پینے کی یا ادھر ادھر تو حضرت عثمان اس کو معزول کر دیتے، کیوں حاکم کے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے۔ اس سے بڑھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جس نے جنگ کی تھی، حالانکہ اتنا اختلاف تھا، تو جب حضرت علی خلیفہ بنے تو پھر بھی حضرت میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی خلافت میں تقریباً 4 سال خلافت کے گزرے ہیں، تو وہ وہاں کے حاکم نے اس کو معزول نہیں کیا۔ پھر حسن رضی اللہ کی جتنی خلافت تھی اس میں بھی میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ شام کے حاکم رہے، تو حسن رضی اللہ تو وہ تو انہوں نے خلافت ہی ان کو دے دی۔ تو میرے بھائیوں یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اس طرح کے شرابی کبابی نہیں تھے، وہ غیر شرعی کام نہیں کرتے تھے، اور صحابی رسول ہو اور وہ خلاف شرع کام کرے، اور جس کے اللہ نے جس کے بارے میں کہا ہو ایمان اس طرح لے کر جس طرح میرے نبی کے صحابی ہیں۔ اور میر معاویہ رضی اللہ عنہ کا ایمان کیسا تھا؟ جتنا حضرت علی کا ایمان تھا اتنا ہی میر معاویہ رضی اللہ کا ایمان تھا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، آپ کو دلیل دیتا ہوں، کتاب بھی ان کی ہے جو میر معاویہ پر اعتراض کرتے ہیں، اہل تشیع۔ تو اہل تشیع کی مشہور مقدس کتاب
नहदुल बलागा शरह इब्न मैसम जिल्द नंबर 5 सफ़ा 194 में कि जंग सफ़ीन जब हुई, एक ग्रोह का सरबरा मीर माविया रजी अल्लाह ताला, दूसरे ग्रोह का सरबरा है हजरत अली रजी अल्लाह ताला। तो दोनों जो आमने सामने जरा करीब हुए तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला के साथियों ने मीर माविया रजी अल्लाह ताला के साथियों को गाली दी। ये शियों की किताबों में लिखा है ये सारी बात नहजुल बलागा में। तो हजरत अली रजी अल्लाह को पता चला, हजरत अली रजी आए, फरमाया खबरदार इनको गाली कोई ना दे, क्योंकि हमारा मीर माविया के साथ कोई मजहबी इख्तलाफ नहीं है, मजहब के लिहाज से इनके साथ हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है, यानी इनमें वो कोई मजहबी लिहाज से कोई खामी नहीं है, मजहबी इख्तलाफ नहीं है, सिर्फ इख्तलाफी सियासी इख्तलाफ हो गया है। वो भी ये है कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला के जो कातिल हैं मीर माविया रजी अल्लाह ताला कहते हैं कि हजरत उस्मान रजी को जो कत्ल करने वाले थे वो हजरत अली ने उनको पनाह दे रखी है, इनके साथियों में वो लोग हैं जिन्होंने हजरत उस्मान को कत्ल किया है। इस बना पर इस गलत फहमी पर, क्योंकि हमारा हजरत अली को हजरत उस्मान को कत्ल करने मेरा कोई हाथ नहीं है, हजरत उस्मान को कत्ल करने में हजरत अली फरमाते हैं। आमतौर पर यह होता है कि जिसको लालच हो इस बात की कि ये खलीफा क्यों बना है, मुझे होना चाहिए था, तो वो उसको कत्ल करवा दे ताकि उसकी मैं आ जाऊं। तो हजरत मीर माविया रज़ी ने फरमाया कि हजरत उस्मान को शहीद करने वाले जो हैं उनको हजरत अली ने पनाह दे रखी है, क्योंकि हजरत उस्मान के बाद हजरत अली खलीफा बने। तो मेरे भाइयों, हजरत अली रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मेरा इस कत्ल में कोई हिस्सा नहीं है, यह हजरत मीर माविया रज़ी के साथियों को गलत फहमी हुई है। इस बुनियाद पे जंग सफ़ीन हुई है, ये जंग हो रही है, इसी बुनियाद पे ये जंग हो रही है। और आगे फरमाया मेरा ईमान हजरत मीर माविया से ज्यादा नहीं है, ये हजरत अली रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरा ईमान हजरत मीर माविया रजी अल्लाह ताला से ज्यादा नहीं है और हजरत मीर माविया का ईमान मुझसे ज्यादा नहीं है, हमारा ईमान बराबर है। फिर इस जंग हुई और उसमें दोनों पर शहीद हुए। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने दोनों का जनाजा पढ़ाया, जो मीर माविया के साथी शहीद हुए उनका भी, जो हजरत अली के साथी शहीद उनका भी हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने नमाज जनाजा पढ़ाया। तो मेरे भाइयों, उनका कोई मजहबी इख्तलाफ नहीं था। ऐसे इख्तलाफ हो जाते हैं मुसलमानों में गलत फहमी की वजह से, जिस तरह हजरत आयशा का को गलत फहमी हुई थी कि हजरत अली जो है इसी बुनियाद पे कि वो उसके बदला क्यों नहीं लेते, सबसे पहले हजरत उस्मान के कातलों का बदला ले, इसी बुनियाद पे उनकी जंग हो गई। तो मेरे भाइयों, इनकी जंगों में हजरत मीर माविया की फजीलत पर या हजरत अली की फजीलत पर कोई असर नहीं पड़ता। जो उनकी फजीलत है वो फजीलत रहेगी। और ये हजरत अली रज़ी खुद फरमा रहे हैं कि मेरा ईमान हजरत माविया से ज्यादा नहीं है, ना उसका मुझसे ज्यादा है। तो ये इतराज करने वाले कौन हैं? और अल्लाह पाक ने सहाबा के बारे में फरमा दिया ईमान उस तरह लेकर जिस तरह मेरे नबी के सहाबी ईमान लेके है, तो इनके ईमान की तो अल्लाह ने गवाही दी है। ये उन पर इतराज करने वाले कौन होते हैं? ये अपनी आखिरत बर्बाद कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला तसुब्बु असहाबी, मेरे सहाबा को बुरा ना कहो। अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया और सही जाम सगीर में है कि फरमाया मेरी खातर मेरे सहाबा को गाली ना दो, मेरी खातर उनको छोड़ दो। अब जो नबी की बात नहीं मानता, नबी की बात नहीं मानता, अल्लाह पाक क्या फरमाते हैं फल यहसरिल्लज़ीना युखालिफूना अन अमरिही अन तुसीबहुम फितना औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। उन्हें डर जाना चाहिए दर्दनाक अजाब से, जो मरने के बाद उन्हें दर्दनाक अजाब पहुंचेगा जो नबी की मुखालफत करता है। और नबी ने फरमा दिया है मेरे साहबा को बुरा ना कहो, मेरे साहबा को गाली ना दो। जब बंदा कहे कि मीर माविया रजी अल्लाह ताला ने हजरत हसन को जहर दिलवाया था, अस्तगफिरुल्लाह, तो ये कितना बड़ा यानी कत्ल का इल्जाम है, ये कितनी बड़ी गाली है मीर माविया रजी अल्लाह ताला को। जो बंदा ये शो कराए, इस बात को हवा दे, तो मेरे भाइयों वो उसकी तो आखिरत तबाह हो जाएगी, उसकी आखिरत तबाह हो जाएगी। हजरत मीर माविया रजी अल्लाह ना तो पैसे की
لالچ تھی. اس کے پاس تو اتنا پیسہ تھا، اتنا امیر تھا، شاید ہی چند ہی لوگ اتنے امیر ہوں، کیونکہ اس کا دادا بھی، باپ بھی مکہ کا سردار اور نانا بھی مکہ کا سردار تھا. اکثر لوگ یہ کام کرتے ہیں لالچ کی وجہ سے، پیسے کی خاطر. میرے بھائیو، ان میں یہ خامی نہیں تھی. اگر ایسی کوئی خامی ہوتی تو خلفائے راشدین اس کو معزول کر دیتے، حاکمیت اس کی ختم کر دیتے. میرے بھائیو، یہ اللہ کے رسول نے اس کے لیے دعا کی تھی، اور اس کے ذریعے کافر جو تھے ڈرتے تھے. اس کے دور میں رومی جو تھے، آج جس کے پاس طاقت ہوتی ہے، یعنی جس کے پاس ایٹمی طاقت ہے، اس سے دوسرے کافر ڈرتے ہیں. یہ مسلمان ممالک، اس میں ایٹمی طاقت ہے. تو یہ طاقت جو تھی، پہلا بحری جہاز بنایا میر معاویہ رضی اللہ تعالی نے. یہ طاقت بنائی تاکہ رومی ڈر جائیں، وہ ہم پر حملہ نہ کریں. تو میرے بھائیوں، میر معاویہ رضی اللہ کی یہ فضیلت ہے کہ ایک تو وہ صحابی ہیں، نبی پاک کے رشتہ دار ہیں، کاتب وحی میں شمار ہوتے ہیں. اور صحیح بخاری میں ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس نے اللہ کے رسول کی صحبت اٹھائی ہے. جب انہوں نے ایک وطر پڑھا تو کس نے کہا؟ میر معاویہ رضی اللہ عنہ نے ایک وطر پڑھا ہے. تو فرمایا اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اٹھائی ہے، وہ اللہ کے رسول کے ساتھ رہا ہے، 2 سال رہا تھا. تو فرمایا وہ فقیہ ہے، یعنی عالم ہے، اچھا عالم، فقیہ. تو یہ فضیلت ہے میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی. اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ایک بات اور بھی ہے کہ بعض لوگ یہ میر معاویہ کی خامی نکالتے ہیں کہ جناب اس نے یہ گناہ کیا ہے، یہ غلط کیا ہے، جرم کیا ہے کہ اس نے اپنے بعد یزید بن معاویہ کو مقرر کیا، یزید کو حاکم بنا دیا، خلیفہ بنا دیا. یہ جرم کیا ہے کہ باپ کے بعد بیٹا نہیں ہونا چاہیے. تو میرے بھائیوں، اگر یہ گناہ ہے، جرم ہے، خلاف سنت ہے، تو یاد رکھنا یہ جرم، یہ گناہ، یہ خلاف سنت سب سے پہلے کس نے کیا؟ میر معاویہ سے پہلے 20 سال پہلے. یہ شیعہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، شیعہ کی کتابوں میں، شیخ مفید کی الارشاد میں، اور اسی طرح کلینی کی الکافی میں، 2 کتابوں میں، کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ حضرت علی کے بعد حضرت علی کی وصیت سے خلیفہ بنے. شیعہ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ حسن علی کی وصیت سے اس کے بعد خلیفہ بنے، حضرت علی کی وصیت سے، کہ باپ کے بعد بیٹا ہونا چاہیے. اہل تشیع کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت علی نے وصیت کی تھی کہ میرے بعد خلیفہ بنانا حضرت حسن کو. تو میرے بھائیوں، یہ تو ان کی کتاب میں یہ بات لکھی. دوسرے یہ ہے، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ باپ کے بعد بیٹا ہی ہونا چاہیے. اس لیے وہ سارے ان کے جو امام ہیں، کہتے پہلے امام حضرت علی ہیں، دوسرے حسن، پھر حسین ہیں، پھر زین العابدین ہیں، پھر محمد باقر ہیں، پھر امام جعفر صادق ہیں، پھر اس کے بعد موسیٰ کاظم ہے، تقی ہے، حسن عسکری ہے. یعنی باپ کے بعد بیٹا، پھر پوتا، پھر پڑپوتا. تو میرے بھائیو، اگر یہ گناہ ہے، یہ خامی ہے، تو پھر یہ پہلے اعتراض اس پہ کرنا چاہیے تھا. میر معاویہ پہ اعتراض نہیں بنتا. میرے بھائی، دراصل یہ ایک ضرورت کے تحت ہوتا ہے. اگر کوئی اور نہ ملے تو اس صورت میں انہوں نے سلیکٹ کر دیا ہوگا. تو اس لیے یہ خامی نہیں ہوتی. ہاں بہتر سنت مسنود تو ہے. اگر اعتراض کریں تو ہم اہل حدیث کر سکتے ہیں کہ جناب شورا کے ممبر ہونے چاہیے، پھر وہ سلیکٹ کریں کس کو امیر بنانا چاہیے. تو ٹھیک ہے، بہتری تو وہی ہے. اگر نہ ملے تو دوسری صورت میں اسی طرح ہوتا ہے، جو اس کے بعد قابل ہو. اور آج میں مثال دیتا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ دین اسلام پورے پاکستان میں آ جائے، نافذ ہو جائے. تو لوگ کہیں بھی کرو، پھر نافذ کرو. تو میں کہوں گا مجھے وزیر اعظم کا عہدہ دو، جس کے پاس یہ اختیارات ہوں کہ کسی کو میں معزول کر سکوں، عہدے سے گرا سکوں، اور میں حکم جاری کر سکوں، میرا حکم مانا جائے. تو میں تو کہوں گا بھائی، سب سے پہلے جتنے بھی پاکستان میں جس شعبے ملازم ہیں، سب داڑیاں رکھیں. 1 مہینے 2 مہینے کی مہلت ہے. جس نے داڑھی نہ رکھی اس کو نوکری سے ختم.
फिर उसके बाद कहूँगा 5 वक्त की नमाज जो है सब मुलाजमी ने पढ़नी है, और जो नमाज में कोताही करेगा, जितनी नमाज ने छोड़ी, अगर शिकायत आगे मिल गई उतनी तनख्वाह में कटौती की जाएगी। तो इस तरह के मैं कवानीन बना दूँ पर्दे के, जो मीडिया में बेपर्दगी होती है पाकिस्तान के, खसूसन पाकिस्तान के एरिया में जितने भी सहाफ़ी अगर वो इस तरह करेंगे तो उसको इतना टैक्स लगेगा, जुर्माना लगेगा, तो ऐसा सुधर जाएंगे सब। तो मेरे भाइयों, हुकूमत, जब मैं ऐसा करूंगा तो कितने मुखालिफ पैदा हो जाएंगे। आपको पता है, मेरी ज़ात पे, मेरे बाल पे, मेरे जूते पे, तरह तरह मुझ पे अटैक करेंगे। तो इस तरह जिसने हुकूमत इतनी लंबी की हुई, उस पे उसकी खामियां भी नजर आएंगी, खूबियां भी होंगी। तो ये इतराज़ात तो होते रहते हैं, सब सहाबा पे इतराज़ात हुए, हत्ता कि अल्लाह के रसूल पर इतराज़ करने वालों ने कर दिया। जंगे हुनैन के अंदर आप मालिक गनीमत तकसीम कर रहे, एक आदमी आया, कहने लगा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किसी को ज्यादा दे रहे हैं, किसी को कम दे रहे हैं, आप इंसाफ नहीं कर रहे। आप फिर अफसोस है तुम पर, मैंने इंसाफ नहीं करना था और किसने करना है। फिर वो उठ के चला गया शर्मिंदा होके। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इसकी नस्ल में से ऐसे लोग पैदा होंगे जो कुरान पढ़ेंगे उसकी हलक से नीचे नहीं उतरेगा। इसी तरह हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला के एक और आदमी के दिन पानी का झगड़ा हुआ, आपने फैसला किया तो ज़ुबैर के हक में फैसला कर दिया। वो आदमी बाहर जा लोगों को कहने लगा कि अल्लाह के रसूल ने अपनी फूफीज़त भाई की सैर ली है, इसके हक में फैसला कर दिया, यानी इंसाफ नहीं किया। अल्लाह के रसूल पर अदल का इल्ज़ाम। तो मेरे भाई, इस तरह के इतराज़ात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों ने कर दिए, लेकिन उसकी कोई अहमियत नहीं है। साद रज़ी अल्लाह ताला कूफा में अल्लाह के रसूल वो आलम थे, उसको मुकर्रर किया गया उमर बिन खत्ताब के रसूल की खिलाफत में। तो उन्होंने कहा ये नमाज सही नहीं पढ़ाता। सहाबी रसूल पर ताबियों ने इतराज किया, नमाज सही नहीं पढ़ाता। आप अंदाजा करें। तो इतराज करने वाले दुश्मन जो है इस्लाम के दुश्मन, तो इतराज करते ही हैं। इतराज करने हज़रत अली को गालियां दे दी, मिंबरों पे गालियां दे दी, नाम लगा दी मीर माविया का। तो मीर माविया किसी को सहाबी किसी को गाली नहीं देता। मेरे भाई याद रखना, उन्हें पता है कि गाली देने से गाली पढ़ के हमारी तरफ आएगी, और गाली देना मना है शरीयत में। तो मेरे भाइयों, ये इतराज़ात अगर ऐसे दें तो उमर बिन खत्ताब, हज़रत उस्मान गनी और इज्तिहादी बहुत सारी खताएं गलतियां हो गई। अगर हम इकट्ठियाँ करनी शुरू कर दें तो कहें हम समझें कि शायद ये इनमें खामी है, ये खिलाफ शरा है, ये कैसी हुकूमतें करते रहें। तो मेरे भाई, जब हुकूमत की जाएगी तो अक़लियत को भी देखा जाएगा, अक्सरियत को देखा जाएगा। अगर कोई कत्ल करेगा उसको सजा दी जाएगी, जो ज़िना करेगा उसको सजा दी जाएगी। फैसले बहुत से आएंगे। फैसला करते हुए एक पार्टी खुश होती है, एक नाराज हो जाती है, तो फिर जो फैसला करता उसके खिलाफ लोग हो जाते हैं। तो मेरे भाइयों, जितनी लंबी हुकूमत होगी उतने ही दुश्मन भी ज्यादा पैदा हो जाते हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, और लंबी हुकूमत करनी ये सिफत है, ये फजीलत है मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। अल्लाह पाक समझने की तौफीक अता फरमाए। हमारा कोई हक नहीं बनता कि सहाबी रसूल हो जिसके बारे में अल्लाह के रसूल ने दवा की हो, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्तेदार, दोहरा रिश्तेदार हो, और उसके बारे में हम इतराज़ करें। जो इतराज़ करेगा वो अपनी आखिरत बर्बाद करेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हम सब को किताब व सुन्नत समझने की तौफीक अता फरमाए, सहाबा से प्यार करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बात अच्छी लगे तो मेरे भाइयों मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और लोगों तक इसको शेयर करें।